अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 21 रमज़ान उस हस्ती की शहादत है जो नफ्से पैगंबर, शेर खुदा, मुश्किल कुशा, जिनके बारे में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अली का चेहरा देखना इबादत है, अली का जिक्र इबादत है। जिनके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अली को मुझसे वही निस्बत है जो मूसा को हारून से थी। जंग खैबर कमूस नामी किला फतह ना होने पर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कल मैं अलम उसको दूंगा जो अल्लाह और उसके रसूल के नज़दीक महबूब तरीन होगा। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे बाद जो चीज़ें बाइस इख्तिलाफ होंगी उनमें अली की अदालत सबसे बेहतरीन है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अली तुम्हारे दरमियान बेहतरीन हाकिम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यौम खंदक ज़रबत अली सकलैन की इबादत से अफजल है। और बहुत सी हदीसें कुछ इस तरह इरशाद फरमाई अली मुझसे है और मैं अली से हूँ, अली हक के साथ है और हक अली के साथ है। जिसने अली को सताया उसने मुझे सताया, जिसने अली से दुश्मनी की उसने मुझसे दुश्मनी की। ए अली मोमिन के अलावा कोई तुमसे मोहब्बत नहीं करेगा और मुनाफिक के अलावा कोई तुमसे बोझ नहीं रखेगा। अली की दोस्ती बुराइयों को यूं खाती है जैसे आग लकड़ी को। ए अली जो हमारी अताअत करेगा उसने अल्लाह की अताअत की। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरा खुदा मुझे रात को आसमान पर ले गया और अली के बारे में मुझसे 3 चीज़ों की वही की। अली परहेजगारों का पेशवा, मोमिनों का वली और नूरानी चेहरों का रहबर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ इस तरह इरशाद फरमाया किसी ने आदम का इल्म, नूह का तकद्दुस, इब्राहिम की इस्तिकामत, मूसा की ताकत और ईसा की इबादत देखनी हो तो अली को देखे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐ अली तुम दुनिया और आखिरत में मेरे भाई हो। अल्लाह और इसके रसूल की महबूब तरीन हस्ती की शहादत का वाक़िया कुछ इस तरह पेश आया। 19 रमज़ान जब मौला अलैहिस्सलाम फजर पढ़ने के लिए अपने घर से मस्जिद कोफा की तरफ रवाना हुए। जब वो मस्जिद कोफा पहुँचे तो सब नमाजी सोए हुए थे, जिनमें उनका कातिल अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम भी शामिल था। जब मौला अलैहिस्सलाम ने सबको उठाया और फरमाया कि फजर के वक्त इस तरह नहीं सोया करते, चलो सब उठो और अल्लाह की इबादत करो। ये कहकर जब मौला अलैहिस्सलाम ने अजान देना शुरू की, वो अजान मौला अलैहिस्सलाम की आखिरी अजान थी। जब उन्होंने अजान देना शुरू की तो जहाँ जहाँ इस अजान की आवाज़ गई कुदरती तौर पे सबकी आंखों से आंसू निकलना शुरू हुए। अजान के बाद जब इमाम अली अलैहिस्सलाम ने नमाज फजर का आगाज़ किया, नमाज शुरू करते ही जैसे ही हज़रत अली अलैहिस्सलाम सजदे में गए तो अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम जो जहर आलूद तलवार लिए बैठा था इमाम अली अलैहिस्सलाम को कत्ल करने के लिए, उसने वो तलवार जैसे ही इमाम अली अलैहिस्सलाम सजदे में गए इमाम अली अलैहिस्सलाम के सर मुबारक पे चला दी। जैसे ही उसने तलवार चलाई इमाम अली अलैहिस्सलाम का सर ज़ख्मी हो गया और सब ने अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम नामी शख्स को पकड़ा। तो हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि नमाज का वक्त है, अभी मुझे नहीं देखो, पहले नमाज कायम करो। अपने बेटे इमाम हसन अलैहिस्सलाम से फरमाया कि हसन नमाज शुरू करो। जब इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने नमाज पढ़ाई उसके बाद अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम को इमाम अली अलैहिस्सलाम के सामने पेश किया गया और एक चाहने वाले ने शहद का शरबत इमाम अली अलैहिस्सलाम के सामने पेश किया। उस वक्त इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इस शरबत की मुझसे ज़्यादा मेरे कातिल को ज़रूरत है, क्योंकि इसके चेहरे पे मैं मौत का खौफ देख रहा हूँ। तुम ये शरबत इसको पिला दो और अगर मैं इस वार से शहीद हो जाऊँ तो मेरे कातिल पे भी एक ही वार करना और अगर ये बच जाए तो उसको रिहा कर देना और अगर ये इस वार से मर जाए तो इसके जिस्म की बेहरमती नहीं करना और ना इसके जिस्म के अज़्ज़ा को काटना, क्योंकि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना जो शख्स भी मुर्दा जिस्म की बेदबी करता है या उसकी बेहरमती करता है तो अल्लाह उसको पसंद नहीं करता। मगर अफसोस जिस नबी ने और जिस इमाम ने दुनिया को ये दर्ज दिया
انہی کے نواسے اور انہی کے بیٹے امام حسین علیہ السلام کو 61 ہجری 10 محرم کو کربلا کی گرم ریت پہ بے گور و بے کفن چھوڑ دیا گیا۔ کسی نے ان کے جسم کی بے حرمتی کی، کسی نے ایک انگوٹھی کے خاطر ان کی انگلی کاٹی اور ان کے جسم مبارک پہ گھوڑے دوڑا کر ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ پھر امام علی علیہ السلام کو جب گھر کی طرف لے کے جانے لگے تو امام علی علیہ السلام نے اپنے بیٹے امام حسین علیہ السلام سے اور امام حسین علیہ السلام سے فرمایا کہ میرے چاہنے والوں سے کہہ دو کہ یہیں سے واپس پلٹ جائیں، کہ میرے زخمی ہونے کی خبر میرے گھر تک پہنچ گئی ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ میری بیٹیوں کی رونے کی آوازیں میرے چاہنے والے سنیں۔ اس حکم پہ باقی سب راستے سے پلٹ گئے، اور جب امام علی علیہ السلام کو ان کے گھر لے جایا گیا، بی بی زینب اور بی بی ام کلثوم رو رہی تھی۔ اس وقت جب طبیب کو بلایا گیا تو طبیب نے بتایا کہ زہر پورے جسم میں پھیل چکا ہے، امام علی علیہ السلام کو زیادہ سے زیادہ دودھ کی ضرورت ہے۔ تو تاریخ نے لکھا کہ یہ بات جب کوفے میں پھیلی تو کوفے کے جتنے بھی یتیم بچے تھے سب اپنے اپنے حصے کا دودھ لے کر امام علی علیہ السلام کے دروازے پہ آ گئے اور فرمانے لگے کہ اے امام حسن، اے امام حسین، یہ ہمارے حصے کا دودھ امام علی علیہ السلام کو دے دیں، ہم ایک بار تو یتیم ہو چکے ہیں، ہم دوبارہ یتیم نہیں ہونا چاہتے۔ کیونکہ امام علیہ السلام تمام یتیم بچوں سے فرمایا کرتے تھے کہ اگر کوئی تمہیں یتیم کہے تو تم ان سے کہنا کہ ہم یتیم نہیں، ہمارا بابا علی ہے۔ تو اس طرح یہ بچوں کی محبت تھی کہ سب اپنے اپنے حصے کا کوزہ لے کے دودھ میں بھر کے امام علیہ السلام کے لے کے گئے۔ اس کے بعد امام علی علیہ السلام نے 20 رمضان کو فرمایا کہ میرے چاہنے والوں کو حکم دے دو کہ جو جو مجھ سے ملنا چاہتا ہے ملنے کے لیے آ جائے۔ جب سب امام علی علیہ السلام سے ملنے آئے تو امام علیہ السلام نے فرمایا کہ جو جو پوچھنا چاہتا ہے مجھ سے جو پوچھ لے، ایسا نہ ہو کہ میں تم لوگوں میں نہ رہوں اور تم لوگ پچھتاتے رہ جاؤ، کیونکہ میں زمین کے راستوں سے زیادہ آسمان کے راستے جانتا ہوں۔ کوئی امام علیہ السلام کو خالی زیارت کرنے آیا، کوئی ملنے آیا، کوئی دیکھتا رہا، کسی نے سوال کیے۔ اسی طرح کسی شخص نے امام علیہ السلام سے پوچھا کہ آپ کی کوئی حسرت جو دنیا میں رہ گئی ہو، تو امام علیہ السلام نے فرمایا میری 2 حسرتیں ہیں کہ جتنا میں سخی تھا اتنا کسی نے مانگا نہیں، اور جتنا میرے پاس علم تھا کسی نے پوچھا نہیں۔ اس لیے امام علیہ السلام فرمایا کرتے تھے کہ پوچھ لو مجھ سے جو پوچھنا چاہتے ہو، کیونکہ میں زمین کے راستوں سے زیادہ آسمان کے راستے جانتا ہوں۔ بہرحال وہ سب امام علیہ السلام کی زیارت کر کے جب چلے گئے تو امام علیہ السلام نے سب گھر والوں کو اپنے پاس بلایا اور فرمایا کہ میرے بعد تم سب کا وارث حسن ہے، جو یہ کہے وہ کرنا۔ اس کے بعد سب کو وصیتیں کرتے کرتے امام علی علیہ السلام 21 رمضان کو دنیا سے پردہ فرمایا، اور امام حسن اور امام حسین علیہ السلام سے فرمایا پیچھے سے تم دونوں میرا جنازہ اٹھانا اور آگے سے جبرائیل اور میکائیل میرا جنازہ اٹھائیں گے، اور ایک اونٹنی پہ سوار کر دینا، اور وہ اونٹنی جہاں جا کے رکے وہیں مجھے دفنا دینا۔ تو امام حسن امام حسین علیہ السلام نے بالکل ویسے ہی کیا۔ جب اونٹنی پہ سوار کیا امام علی علیہ السلام کے جنازے کو، تو اونٹنی ایک چمکیلے پتھر پہ جا کے رکی۔ جب وہ پتھر ہٹایا تو وہاں قبر پہلے سے بنی ہوئی تھی، اور لکھا ہوا تھا کہ یہ قبر حضرت نوح علیہ السلام نے آخری نبی کے جانشین کے لیے بنائی ہے، کہ جس کے صدقے سے میری کشتی کو سہارا ملا۔ اور امام علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ جب تک خدا خود ظاہر نہ کر دے، جب تک اس بات کی خبر کسی کو نہ دینا کہ میری قبر یہاں ہے، کیونکہ مجھے پتہ ہے میرے دشمن بہت ہیں اور وہ میرے جسم کی بے حرمتی کریں گے قبر سے نکال کر۔ اس طرح امام علی علیہ السلام
21 رمضان کو دنیا سے رخصت ہو گئے۔